कुछ शक नहीं कि फैसले का दिन इन सब के जी उठने का वक्त है, जिस दिन कोई दोस्त किसी दोस्त के कुछ काम ना आएगा और न उनको मदद मिलेगी, मगर जिस पर अल्लाह मेहरबानी करे। बेशक वही गालिब है, बड़ा मेहरबान है। बिला शुबा थूहर का दरख्त गुनाहगारों का खाना होगा, जैसे पिघला हुआ तांबा। वो थूहर पेटों में इस तरह खौलेगा जिस तरह गर्म पानी खौलता है। हुक्म दिया जाएगा कि इसको पकड़ लो और खींचते हुए दोज़ख के बीचों बीच ले जाओ, फिर उसके सर पर खौलता हुआ पानी उंडेल दो कि अजाब पर अजाब हो। अब मजा चख, तू बड़ी इज्जत वाला और सरदार था। ये वही दोज़ख है जिस पर तुम लोग शक किया करते थे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने काफिरों, मुशरिकों और गुनाहगारों के लिए तरह तरह के हौलनाक अज़ाबात तैयार कर रखे हैं, जिन अज़ाब को बर्दाश्त करने की कोई भी इंसान ताकत नहीं रखता। क्या आप जानते हैं कि जब जहन्नमियों को जहन्नम के अंदर तरह तरह के दर्दनाक अज़ाब दिए जा रहे होंगे और जहन्नम की आग की शिद्दत की वजह से जब जहन्नमियों को भूख और प्यास लगेगी तो जहन्नमियों को खाने पीने के लिए क्या दिया जाएगा, और जहन्नमियों को जहन्नम के अंदर कौन कौन से खौफनाक खाने और मशरूबात खिलाए और पिलाए जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जहन्नम के दर्दनाक खानों और जहन्नम के खौफनाक मशरूबात के बारे में बताएंगे। जहन्नम के अंदर जहन्नमियों को आग के अजाब के अलावा खाने और पीने के ज़रिए किस तरह के अजाब दिए जाएंगे, और जब जहन्नमी लोग जहन्नम का खाना खाएंगे और जहन्नम का पानी पिएंगे तो इस वक्त इन जहन्नमियों को क्या हालत होगी, और जहन्नमी लोग जहन्नम के खाने और पीने की वजह से किस तरह तड़पेंगे, और अल्लाह तबारक व तआला इन जहन्नमियों के बारे में क्या इरशाद फरमाता है, और जहन्नम का वो खौफनाक दरख्त जिसका जिक्र कुरान पाक में शजरल ज़क़ूम के नाम से मिलता है, इसकी हकीकत क्या है। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी आज की इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में जहन्नम का जिक्र करते हुए यूँ इरशाद फरमाता है, और जहन्नम को देखते ही काफिरों के चेहरे स्याह हो जाएंगे और जहन्नमी को जहन्नम से अजाब से तंग आकर मौत की तलब करेंगे, लेकिन इनको मौत नहीं आएगी। जहन्नम की आग ना जिंदा छोड़ेगी और ना मरने देगी, और जहन्नम की आग लोगों को चकनाचूर कर देगी। प्यारे दोस्तों, जब रोज़े क़यामत अल्लाह तबारक व तआला काफिरों, मुशरिकीन और गुनाहगार लोगों के लिए जहन्नम का फ़ैसला फरमाएगा तो इन लोगों को जहन्नम के दर्दनाक अजाब के अंदर डाल दिया जाएगा। इस वक्त इन जहन्नमियों को आग का लिबास पहना दिया जाएगा, इनका बिस्तर आग से तैयार किया जाएगा और उसी जहन्नम की आग से इनकी छतरियाँ और कनातें बनाई जाएंगी, जिसके अंदर ये जहन्नमी लोग रहेंगे, और पड़ोसी जहन्नम की आग से जहन्नमियों की इसका फर्श भी बनाया जाएगा। प्यारे दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम की खौफनाक शक्ल व सूरत के बारे में इरशाद फरमाया, जब क़यामत के दिन जहन्नम को अपनी जगह से लाया जाएगा तो इसको 70,000 लगामें लगी होंगी और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते खींचते हुए। वैसे तो जहन्नम के अंदर सब अजाब दिए जाएंगे, लेकिन जहन्नम का सबसे बड़ा और खौफनाक अजाब आग का अजाब होगा, जिसको आग की गर्मी और शिद्दत की कोई भी जहन्नमी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के अंदर जहन्नमियों को आग के साथ बार बार जलाया जाएगा। जब जहन्नमी जल भुनकर कोयला बन जाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इनको दोबारा नया गोश्त दिया जाएगा और इनको नए चमड़े के साथ दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, और फिर इनको आग के साथ जलाया जाएगा, और ये अजाब जहन्नमियों को बार बार होता रहेगा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहन्नम की आग को फरिश्तों ने 1000 साल तक जलाया तो वो सुर्ख, और फिर 1000 साल तक मज़ीद जहन्नम की आग को भड़काया गया तो वो सफ़ेद हो गई, और फिर तीसरी बार 1000 साल तक जहन्नम की आग को जलाया गया तो यहाँ तक कि वो स्याह रंग की हो गई,
اور اب جہنم کی آگ نہایت ہی خوفناک اور سیاہ رنگ کی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہنم کے اندر ایک آگ کا پہاڑ ہے جس کی 70 سال کی مسافت ہے۔ اس پہاڑ کا نام سعود ہے۔ جہنمی لوگ اس پہاڑ پر چڑھایا جائے گا۔ جب جہنمی لوگ 70 سال کے بعد اس پہاڑ کی بلندی پر پہنچیں گے تو ان کو جہنمیوں کو دوبارہ نیچے گرا دیا جائے گا، تو پھر ان کو اوپر سے نیچے گرا دیا جائے گا یہاں تک کہ وہ 70 سال کی مسافت میں نیچے پہنچیں گے، اور یہ عذاب ان کو اسی طرح ہوتا رہے گا۔ روایت میں آتا ہے کہ کچھ جہنمی ایسے ہوں گے جن کے سروں کو پتھروں کے ساتھ بار بار کچلا جائے گا، اور کچھ جہنمیوں کو جہنم کے اندر سانپ اور بچھوؤں کا عذاب دیا جائے گا، اور کچھ جہنمی ایسے ہوں گے جن کے جسموں کو آگ کی کینچیوں کے ساتھ کاٹا جائے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب جہنمیوں کو یہ دردناک عذاب دیا جا رہا ہوگا تو ان عذاب کی شدت کی وجہ سے جہنمی اس قدر روئیں گے اور ان کی آنکھوں سے آنسو نکلیں گے کہ ان کے اوپر کشتیوں کو چھوڑ دیا جائے تو وہ بھی چلنے لگ جائیں، اور جب جہنمیوں کو رونے کی وجہ سے ان کی آنکھوں کے آنسو خشک ہو جائیں گے تو اس وقت ان کی آنکھوں سے خون اور پیپ بہنا شروع ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، جب جہنمیوں کو جہنم کے دردناک عذاب کی وجہ سے پیاس لگے گی تو ان جہنمیوں کو پینے کے لیے کون کون سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں سورۃ ابراہیم کی آیت نمبر 16 اور 17 میں کچھ یوں ارشاد فرماتا ہے، جہنمیوں کے زخموں سے بہنے والا پیپ اور خون نیز کھولتا ہوا پانی جہنمیوں کو پینے کے لیے دیا جائے گا۔ اس آیت کریمہ سے پتہ چلتا ہے کہ جہنمیوں کو جہنم کے اندر 3 طرح کے مشروبات دیے جائیں گے۔ نمبر 1، جہنمیوں کو انہی کا خون پلایا جائے گا، اور نمبر 2، جہنمیوں کو انہی کے پیپ پلائے جائے گی، اور نمبر 3، جہنمیوں کو جہنم کے اندر کھولتا ہوا خوفناک پانی پلایا جائے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہنم کا پانی اس قدر گرم اور گندا ہے کہ جب وہ جہنمی کے چہرے کے قریب لایا جائے گا تو جہنمی کے چہرے کی کھال پگھل کر جل جائے گی، اور پھر یہی گرم پانی جہنمیوں کو سروں پر ڈالا جائے گا، اور جب یہ پانی جہنمیوں کے پیٹ میں داخل ہوگا تو ان کے تمام اعضاء کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا، اور وہ جہنمیوں کے تمام اعضاء کے ٹکڑے ہو کر ان کے قدموں پر گر پڑیں گے، اور جہنمیوں کو جہنم کے اندر گھسیٹتا پانی پلایا جائے گا، مگر ساتھ ایک ایسا بدبودار پانی ہے، اگر اس کے ایک ڈول کو دنیا کے اندر ڈال دیا جائے تو پوری دنیا بدبودار ہو جائے۔ پیارے دوستو، جب جہنمیوں کو جہنم کے اندر بھوک لگے گی تو ان کو کھانے کے لیے کانٹے دار زقوم کا درخت کھلایا جائے گا۔ زقوم جہنم کے اندر ایک ایسا کانٹے دار اور زہریلا درخت ہے کہ جب یہ دوزخیوں کو کھلایا جائے گا تو یہ ان کی حلق میں پھنس جائے گا، جس کی وجہ سے دوزخیوں کا دم گھٹنے لگے گا، تو وہ پانی مانگیں گے اور ان کے سامنے اتنا گرم پانی پیش کیا جائے گا کہ جس کی گرمی کے یہ عالم ہوگا کہ یہ برتن منہ کے سامنے لاتے ہی چہرے کے تمام کھال پگھل کر اس برتن کے اندر گر جائے گی، اور جب یہ پانی ان کے پیٹ کے اندر جائے گا تو ان کے پیٹ کے تمام اعضاء کو جلا کر ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا، اپنے پیروں پر گرا دے گا۔ پیارے دوستو، زقوم کا درخت ایک ایسا درخت ہے کہ اگر اس کے ایک قطرے کو زمین پر گرا دیا جائے تو یہ تمام دنیا کے کھانے پینے کی چیزوں کو بدبودار کر دے اور خراب کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جہنم کے دردناک عذاب سے بچائے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، اور جنت کے